جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग बहुत खैरियत से होंगे। आज कुछ बात होगी ये जो गज़ा के मामले के ऊपर 20 नुकाती प्रेसिडेंट ट्रंप का प्लान है और उस प्लान के ऊपर अब मुस्लिम उम्मा अमल दरामद करती हुई दिखाई देती है। कल प्राइम मिनिस्टर शहबाज का स्टेटमेंट और उसके बाद फिर प्रेसिडेंट ट्रंप का स्टेटमेंट और उसके बाद नेतन्याहू की तकरीर, तो एक पे दर पे लगता है ऐसे कि प्लान तरीके से जो ये तमाम मामला था, यानी गज़ा के हवाले से उसकी जो 20 नुकात पेश किए गए थे मुस्लिम उम्मा को, इसके हवाले से उसके ऊपर अमल दरामद होता हुआ दिखाई दिया है। ट्रंप साहब इसको बहुत बड़ी जीत करार दे रहे हैं। उनके जो 20 नुकात हैं वो 20 नुकात अब किसी हद तक पब्लिक हो चुके हैं, काफ़ी हद तक उसके ऊपर बात भी हो रही है और उसमें गज़ा के अंदर जो अमन है उसको सबसे बड़ा एक जो मोटिव है या जिसे कहना चाहिए मकसद, उसको बयान किया जा रहा है। सबसे बड़ी बात यह है कि गज़ा के अंदर जो अमन है वो अमन के लिए सब कहाँ है उसके लिए, लेकिन इसको इस पूरी डेवलपमेंट को दो कॉन्टेक्स्ट में देखना पड़ेगा। सबसे पहली बात तो ये कि इसको फौरी तौर पर किसी भी हम जंप नहीं कर सकते किसी कंक्लूजन के ऊपर, क्योंकि अभी तक ये डेवलपिंग स्टोरी है और बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो इमर्ज हो रही हैं। तो उसमें जो अब तक हमारे पास हक़ाइक़ सामने आते हैं उसको अगर हम सामने रखें तो ज़ाहिरी बात है कि एक ऐसा मंसूबा जिसके ऊपर प्रेसिडेंट ट्रंप ने 20 नुकात पेश किए थे वो तमाम मुस्लिम ममालिक ने, जिसमें कि सऊदी अरब, कतर, ईरान के अलावा तमाम मुसलमान ममालिक जो हैं उन्होंने इसको तस्लीम किया है। और उनके तस्लीम करने के बाद इसकी जो हैसियत है वो जाहिर है कि इसके ऊपर गज़ा के अंदर अमन और उसके अंदर जो वहाँ पे जो मुख्तलिफ जो क्राइम्स हैं या जो इसराइल कर रहा है इस वक्त वहाँ पे, वो ख़त्म होने की बात की जा रही है और ये नवीद सुनाई जा रही है कि गज़ा के अंदर जो है वो एक अमन आ जाएगा और इसके बाद जो है वो लोग वहाँ पे हंसी खुशी रहने लगेंगे। अब इसके ऊपर हम बात करेंगे कि इसकी प्रैक्टिकलिटी कितनी होगी, क्योंकि कहने को तो ये अमन प्लान है, लेकिन अगर देखा जाए माजी में तो किसी भी सूरत हमें नहीं नज़र आता कि इजराइल ने किसी प्लान के ऊपर अमल दरामद को तस्लीम किया हो। क्या हम ये मान लें कि गज़ा जो है उसके अंदर जो पीस डील है वो इफ़ेक्टिव होगी, उसके अंदर जो गज़ा का इलाका का ख़ित्ता है वो एक जिसमें कि एक पूरी जिसे कहना चाहिए वहाँ पे आबादी को ख़त्म कर दिया गया है, वो वहाँ पे एक बफर जोन बनेगा। या हम ये कह सकते हैं कि गज़ा के अंदर जो है वो पीस कीपिंग फोर्सेस जाएंगी। वो कौन सी फोर्सेस जाएंगी? इंडोनेशिया ने खुद को ऑफ़र किया है, क्या पाकिस्तान वहाँ पे जाएगा? तो ये सारे जो तनाजुर हैं, इस तनाजुर के अंदर अगर हम देखें तो सिचुएशन जो है वो और ज़्यादा क्लियर होकर सामने आती है और वो सिचुएशन ये होकर सामने आती है कि फिल वक्त जो है वो गज़ा का अमन जो है उसको बुनियाद बनाया जा रहा है और उसको तस्लीम किया जा रहा है। हमारा दूसरा जो इशू है वो पाकिस्तान का है कि पाकिस्तान के अंदर इस मामले के ऊपर जो है वो किस हद तक इसकी आशीर्वाद है, इसकी अपीजमेंट है इस पूरे मंसूबे की। पाकिस्तान की प्लेयर रहा है, हम मुस्तकिल आपको बताते रहे कि वो इस पूरे मामले के अंदर की प्लेयर रहा है, मगर क्या इजराइल की इस यानी इजराइल को तस्लीम किया जा सकता है? ये एक बहुत अहम मामला होगा देखना। पाकिस्तान ने अभी तक जाहिर है कि उसके एग्रीमेंट को फॉलो किया है और उसमें नेतन्याहू कह रहे हैं कि 15वें नंबर के ऊपर जो है वो तस्लीम कर लिया जाएगा जो प्लान है और उसके ऊपर ये अमल दरामद और ख़ास करके अमन जो है उसमें तमाम मुसलमान ममालिक जो हैं वो इजराइल को तस्लीम करेंगे। अभी हम देखें अगर तो हमें नज़र आता है कि इस पूरे जो पीस डील है इसके अंदर जो अरब ममालिक है वो इसको तस्लीम कर चुके हैं, फ़लस्तीन ने इसको तस्लीम किया है, इसी तरह से अगर यानी फ़लस्तीन की जो दूसरी रियासत है उसने उसको तस्लीम किया है। इसी तरह से एक बड़ी जो एक कहा जा रहा है, एक बड़ा अहम जो सबूत दिया जा रहा है, ये कहा जा रहा है कि जो एक बहुत अहम रीज़न है इसको तस्लीम करने की वो ये है कि उसकी वजह से पाकिस्तान को भी जो है वो तस्लीम करना पड़ेगा या पाकिस्तान जो है वो इसके आगे बढ़ सकता है। ये कोई रीज़न नहीं है बाय द वे, और उसकी वजह ये कि फ़लस्तीन की दो रियासती फार्मूला जो है उसके ऊपर अगर फ़लस्तीन की क्लियर पोजीशन आती है और इसके ऊपर जो आगे जाके देखना है ईरान क्या रिस्पॉन्ड करता है, इसी तरह से जो दीगर फोर्सेज हैं वहाँ पे वो क्या रिस्पॉन्ड करती हैं, तो ये हमास समेत, तो ये मेरा ख्याल है कि ये बहुत अहम होगा देखना। सरे दस्त जो है वो ये कहना कि फ़लस्तीन की जो सिर्फ एक पॉइंट इसके अंदर जो है बहुत अहम है कि गज़ा में अमन हो जाए। गज़ा में अमन अगर इस बेस के ऊपर होना है जो कि मुस्लिम ममालिक ने सरेंडर किया है और उनका कंप्लीट सरेंडर इसके अंदर नज़र आता है और अब वो इसको गनीमत जान रहे हैं कि इजराइल इसके ऊपर पीस डील के ऊपर रजामंद हो गया है, तो मेरा ख्याल है कि ये सबसे बड़ी हमाकत होगी। इजराइल न कल इसके ऊपर अमल दरामद उसने किया है इस तरह के किसी अमल पे, ना वो आइंदा करेगा।
اور دوسری طرف جو ہے وہ پیس کیپنگ فورسز کے حوالے سے پاکستان ہو یا دوسرا کوئی بھی ملک ہو، جو بھی جائے گا اس کو ایک قیمت چکانی پڑے گی۔ تیسرا اہم پوائنٹ اس کے اندر یہ ہے کہ پاکستان کیا کرے۔ پاکستان نے اس کو سب سے پہلے تسلیم کیا ہے۔ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بڑی تعریفیں کی ہیں فیلڈ مارشل کی بھی اور پرائم منسٹر کی بھی، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اتنی بڑی پیس ڈیل اور اتنا سب کچھ جو یعنی اتنا بڑا جو پیس ٹکاتی ایجنڈا تھا، اور اس کے اوپر جو ملاقاتیں شہباز شریف صاحب کی منظر عام پر آ رہی ہیں یا دیگر ان کی، کیا یہ مناسب نہیں تھا کہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو، پاکستان کے عوام کو، پاکستان کے سیاسی ماحول کے اندر جو بھی بات تھی اس کو پاکستان کے سامنے رکھا جاتا اور اس کو تسلیم کیا جاتا؟ اور کیا یہ مناسب نہیں تھا کہ پہلے عرب ممالک اس کے اوپر آگے بڑھتے اور پھر پاکستان جو اس کے اوپر آگے بڑھتا کہ اس ڈیل کے نتائج کیا ہوں گے؟ پاکستان نے کس بنیاد کے اوپر اس کو جو ہے وہ سائن کیا ہے یا اس کے اوپر ایگریمنٹ کیا ہے؟ اور پھر کہا جا رہا ہے اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ جب غزہ کو آپ نے الگ کر دیا ہے فلسطین سے، تو اس کا مطلب یہ کہ آپ تسلیم کریں یا نہ کریں اس کی معنی، اس کی حیثیت نہیں رہتی۔ کیا ایسا ہے؟ اس کے اوپر بہت کلیریفیکیشن کی ضرورت ہے، اور حکومت کو چاہیے کہ وہ اس معاملے کے اوپر پرائم منسٹر کو، عوام کو وہ کلیئر کرے۔ اور بالکل ٹھیک ہے کہ غزہ میں پیس ہونا چاہیے، بالکل ٹھیک ہے کہ وہاں پہ نسل کشی کو ختم ہونا چاہیے، بالکل ٹھیک ہے کہ وہاں پہ امن ہونا چاہیے، مگر کیا یہ بھی ٹھیک ہے کہ آپ اپنا جو دو ریاستی فارمولا ہے جو کہ قائد اعظم محمد علی جناح جس کو تسلیم نہیں کرتے تھے، اس کے اوپر آپ کھڑے ہو گئے؟ ٹھیک ہے، عمران خان صاحب کا بھی یہ موقف آپ کہا جا رہا ہے کہ تھا، اور پاکستان کا یہی موقف ہے کیونکہ عرب دنیا کا یہ موقف ہے، چلے یہ بات سمجھ میں آتی ہے، مگر اصل بات یہ ہے کہ آپ نے عوام کو، حکومت کو، سیاسی جماعتوں کو بے خبر کیوں رکھا ہے؟ اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ پاکستان کی سیاسی جماعتیں اس وقت ہیں کہاں؟ اگر آپ دیکھیں پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو اور ان کی پوری اس کے اس وقت صورتحال کو، تو پاکستان کی سیاسی جماعتیں مریم نواز صاحبہ پیپلز پارٹی اور پیپلز پارٹی مریم نواز صاحبہ کے خلاف لگے ہوئے ہیں۔ ان کو یعنی ایک طرح سے مجھے تو لگتا ہے یہ پلان طریقے سے ایک لوگوں کو ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے، ان کی اوپینین کو ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے، ان کو اس مسئلے سے ہٹا کے دوسری طرف لے کے جایا جا رہا ہے۔ تو یہ بہت اہم ہوگا دیکھنا کہ کس طرح سے اس پہ آگے بڑھا جائے، اور پاکستان کی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ کیا بات کرتی ہیں، وہ کس طرح سے اس کو ساتھ لیتی ہیں۔ اور ابھی بھی سوشل میڈیا کے اوپر کچھ یعنی ٹھیک ہے، میں بھی کسی کنکلوژن کے اوپر نہیں جا رہی ہوں، مگر اصل بات یہ ہے کہ پاکستان کی عوام کو جاننا ان کا حق ہے کہ اس پہ ہو کیا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کیا، اور یہ ایشورنس اور گارنٹی کہ کیا غزہ کے اندر جو ہے وہ حالات بہتر ہو جائیں گے، کیا وہاں پر امن ہو جائے گا، کیا وہاں پر جو ہے وہ مسلمانوں کو جینا ان کا ہوگا، وہاں پہ ان کو جینے کا حق ملے گا، ان کو اگر ترقی ہوگی، ڈیولپمنٹ ہوگی، سیکیورٹی ہوگی تو وہ کس طرح کی ہوگی، کس طرح اس کو آگے بڑھایا جائے گا۔ میرا خیال ہے یہ سوال جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے، اور اس سوال کے اوپر دیکھنا ہے۔ یہ ڈیولپنگ سٹوری ہے، میں کسی کنکلوژن پہ نہیں جا رہی، مگر میں یہ ضرور کہہ رہی ہوں کہ اس معاملے کے اوپر پاکستان کی پارلیمنٹ کو بات کرنا ہوگی، ادروائز یہ سمجھا جائے گا کہ جو کچھ امریکہ نے چاہا یا دیگر ممالک نے وہ تسلیم کر لیا گیا۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔